अस्सलाम वालेकुम कैप्रिकॉर्नियंस, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ इस हफ्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेस के साथ। रिसर्चेस देने से पहले आपको मेरी तरफ से, एस्ट्रोजेम्स की पूरी टीम की तरफ से दिल की गहराइयों से ईद की खुशियाँ मुबारक हों। अल्लाह ताला आपको ऐसी हज़ारों ईदें देखना नसीब फरमाए। अपनी दुआओं में हमें भी याद रखिएगा। एस्ट्रोलॉजिकली अगले 7 दिनों में 2 बड़े इवेंट्स एक्सपेक्टेड हैं। एक आपके लिए थोड़ा सेंसिटिविटी प्रोड्यूस करेगा, बट दूसरा एक बिग इवेंट है जो कि लॉन्ग टर्म प्लैनेट से रिलेटेड है और उसकी वजह से बहुत निखार आएगा। तो ये जो सेंसिटिविटी प्रोड्यूस करने वाला प्लैनेट है, इसको आप काबू कर जाएंगे, कोई मुश्किल नहीं होगा। जो पहला इवेंट है वो है मरकरी की रेट्रोग्रेशन, ये भी 10 मई को ही होगी। टेक्निकली जो दूसरा इवेंट है वो है जुपिटर के नेक्स्ट एंगल पर जाना। ये लॉन्ग टर्म प्लैनेट है, एरीज एंगल पर जाएगा। जब भी जुपिटर एरीज एंगल पर जाता है तो वो आपके लिए 4th एंगल के बेनिफिट्स देगा। 4th एंगल के बेनिफिट्स क्या हैं अभी तफसील बयान कर दूंगा। जुपिटर का एरीज हाउस में आना 12 साल बाद मुमकिन हुआ है। हमेशा ही ऐसा होता है कि जुपिटर हर हाउस में एक साल गुजारते हुए जिस हाउस में से गुजर जाता है उस हाउस में 12 साल बाद दोबारा आता है। तो 2010 में ये एरीज हाउस में से गुजरा था। अब अगेन 2022 में 10 मई को ये एरीज हाउस में दाखिल होगा। इसके बेनिफिट्स मैं बयान करूंगा। पहले मरकरी की वजह से जो कॉम्प्लिकेशंस आ सकती हैं, दैट इज़ ओनली अ पॉसिबिलिटी, उसको थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। मरकरी आपके लिए 6th एंगल का एंड 9th एंगल का रिप्रेजेंटेटिव है। अगर अच्छा हो तो माइंड फ्रेश रहता है, कंसंट्रेशन डेवलप होती है, अंदाज़े गुफ्तगू मैजिकल होता है, हायर एजुकेशनल एक्टिविटीज़ इन्हांस होती हैं एंड तमाम तालीमी सरगर्मियों में निखार एंड स्मूथनेस आती है। अब वो रेट्रोग्रेड हो जाएगा। अब 9 तारीख को रेट्रोग्रेड होगा। जब ये वीडियो मिलेगी उसके हफ्ते के आखिरी दिन जाके। सो 9 तारीख तक स्टूडेंट्स अपनी एनर्जीज़ को, अपनी माइंड स्किल्स को, अपनी परफॉर्मेंसेस को यूनिक देखेंगे। बट 10 तारीख को बाय रूल्स ऑफ एस्ट्रोलॉजी उसकी रेट्रोग्रेशन एक वीक फेज़ ऑफ मरकरी है, वो तकरीबन 3 हफ्तों पर मबनी है। फिर जून की 3 तारीख को या 2 तारीख को उसने डायरेक्ट होना है। यस, अगले महीने की 3 तारीख को। तो 10 मई को रेट्रोग्रेड हुआ, 3 जून को डायरेक्ट होगा, तो 23 दिन तक रेट्रोग्रेड रहेगा। इस रेट्रोग्रेशन से इरिटेशंस, जल्दबाजी, कंसंट्रेशन की लैकिंग ये पॉसिबल है। बट जो दूसरा इवेंट मैं बताने वाला हूँ वो इन सब चीज़ों को रिकवर भी करेगा, लिहाजा परेशान होने की ज़रूरत नहीं। अब अगर आप एक्स्ट्राऑर्डिनरी सेंसिटिव कैप्रिकॉर्नियंस हैं एंड आपके पास बिल्कुल भी पीस ऑफ माइंड नहीं है, बिल्कुल भी थिंकिंग कंसंट्रेशन नहीं है, तो फिर आपको ये मरकरी तंग कर सकता है। बट अगर आप एक स्ट्रॉन्ग कैप्रिकॉर्नियन हैं और कोई आपको ख़ास प्रॉब्लम्स नहीं चल रही माइंड स्किल्स में, कंसंट्रेशन अच्छी है, नज़्म व ज़ब्त है, इरादे मजबूत हैं, एजुकेशनली तालीमी सरगर्मियाँ आपकी प्रॉपरली चल रही हैं, तो फिर परेशान होने की ज़रूरत नहीं। फिर छोटी छोटी कुछ इश्यूज़ आ सकते हैं, जैसे पब्लिक इमेज का ड्रॉप होना, फेम की कमी आना, या फिर डॉक्यूमेंटेशन करते हुए कुछ गलतियां कर बैठना। दैट इज़ जनरल पॉसिबिलिटीज़, और वो भी आप थोड़ी मेहनत करेंगे आफ्टर दिस इंफॉर्मेशन तो मेरा ख्याल वो भी रिकवर हो जाएगी। और फिर है भी शॉर्ट टर्म, 20-22 दिन रहेगा, फिर रिजॉल्व हो जाएगा। बट जो गुड न्यूज़ है वो बिग वन है। जुपिटर जिन 4 एंगल्स पर बहुत अच्छा हुआ करता है उनमें से एक 4th एंगल है। इस एंगल पर मटेरियल एडवांटेजेस नहीं मिला करते, नॉन मटेरियल एडवांटेजेस मिलेंगे। नॉन मटेरियल एडवांटेजेस क्या हैं? जैसे स्पिरिचुअल साइड का ग्रो करना, हकीकत पसंदाना रवैये पैदा होना, आपको अच्छे और बुरे की तमीज़ हो पाना, आपको अपने मकासद को फाइंड करने में मदद मिलना, आपको अपने और पराये में डिफ्रेंशिएशन करने का मौका मिलना, आपके अंदर से टेम्पटेशन, गैर हकीकी सरगर्मियों का ख़ात्मा, हकीकत पसंदाना सोच से अच्छे प्लान्स, ये सब एडवांटेजेस हैं। इसका एक छोटा सा डिसएडवांटेज भी एक्सपेक्टेड है, क्योंकि ये आपके 12th हाउस का रिप्रेजेंटेटिव है। तो दैट इज़ वेरी पॉसिबल कि एनिमीज़, ऑपोजिशन या आपके मुखालिफिन आपके लिए कुछ तंगी पैदा करें। बट वो तंगी आपके लिए ज़रा भी डेंजरस नहीं होगी, क्योंकि आपका अपना रूलिंग प्लैनेट सैटर्न वो बहुत अच्छे एंगल पर है और उसकी स्ट्रेंथ आपके रिसोर्सेज को स्मूथ रखेगी, उसकी स्ट्रेंथ आपकी माइंड को स्मूथ रखेगी, उसकी सैटर्न की स्ट्रेंथ आपके लिए
ٹائم فیورز پروڈیوس کرے گی. تو جوپیٹر کی ویکنیس آپ کے لیے تنگی نہیں کرے گی. اینڈ جوپیٹر ادروائز اسپرچول ٹائپ کے جو بینیفٹس دے گا وہ یونیک ہوں گے. پھر جوپیٹر وینس کے ساتھ ہے. وینس اینڈ جوپیٹر اگر دونوں 12th اینگل پر ہوں تو یہ آپ کے لیے چھوٹی سی ایسی کمپلیکیشن پیدا کر سکتے ہیں جس میں لو لائف میں تھوڑا ڈرائینیس آئے, جس سے لو لائف میں تھوڑی سی اریٹیشن آئے. بٹ وینس یہاں لمبا نہیں چلے گا. وینس اگر اکیلا 12th اینگل پر ہو تو زیادہ ٹربل میکر تھا, بٹ جوپیٹر کے ساتھ اس کو اسٹرینتھ ملتی ہے تو وہ لیس ٹربلز پروڈیوس کرے گا. اور ویسے بھی وہ تھوڑے ہی دن یہاں پر ہے, شارٹ ٹرم ہے, جلدی نکل جائے گا تقریباً مئی کے اینڈ سے, اینڈ دین وہ آپ کے لیے اچھے اینگلز پر آ جائے گا. فی الحال وہ تھوڑے کمزور اینگل پر ہے. مارس آپ کے لیے 3rd اینگل پر ہے, اینڈ مارس از یور کمفرٹ آف لائف اینڈ یور سڈن گینز. 3rd اینگل پر ہونا آپ کی فیملی گیٹ ٹوگیدرس کو بڑھائے گا, آپ کے لیے اچانک کامیابیوں کی وجہ بنے گا, آپ کے لیے خوشیوں کا سامان کرے گا. اینڈ سورج بھی آپ کے لیے اچھی پوزیشن پر ہے, دیٹ از آن 5th اینگل. اس سے ڈیل میکنگ ہو سکے گی, کریج ہو سکے گی. آپ کے لیے جو پلانز ہیں وہ کانفیڈنس سے بن سکیں گے. جو ڈیلنگ ہے, بزنس ڈیلنگز یا پھر کمیونٹی وائز آپ کو کوئی ڈیل کرنی ہے تو وہ آپ کے لیے موزوں رہے گا. سو اوور آل کیپریکونینز آر ان گڈ فارم, بٹ چیزیں جیسے جیسے میں نے بیان کی ہیں اس طرح کی انہیں پلان پرفارم کرتے ہوئے ان چیزوں کو مد نظر رکھنا ہوگا. وینس کی کمزوری آڑے آ سکتی ہے, مرکری کی ریٹروگریشن آڑے آ سکتی ہے, سورج سپورٹ کرے گا, اس سے ارادے مضبوط ہوں گے, کانفیڈنس آئے گا. مارس سپورٹ کرے گا, اس سے فیملی گیٹ ٹوگیدرز آئیں گی. تو کچھ سبجیکٹس آپ کے لیے آن ہیں, کچھ سبجیکٹس میں, کچھ سیکٹرز آف لائف میں آپ کو دھیان برتنا ہے. جو چیزیں آپ خود اپنی نیچرل اسکل سے اچھی کر جائیں, پاورفلی اپنے ریوارڈز, اپنے ثمرات حاصل کر لیں, تو کریڈٹ گوز ٹو یور ایفرٹس. آپ سکسیزفل سٹوری ہیں, اللہ آپ کو اور کامیاب کرے. بٹ اگر یہ والی سچویشن آپ کو گھیر لے, آپ اپنے رشتے کھونے لگ جائیں, آپ اپنے ایونٹس میں ڈیلے فیل کریں, آپ اپنے ریوارڈز میں لیکنگ فیل کریں, آپ اپنی جذباتی کیفیات کو مجروح ہوتا ہوا دیکھیں, تو پھر آپ کو جو جرنلی کام کیا جا سکتا ہے, جو جرنل ریمیڈی پرفارم کی جا سکتی ہے, وہ ہے بلو سفائر ود سورہ شمس 5 ٹائمز ان اے ڈے. جب تک یہ ویڈیو آپ تک پہنچے گی تب تک ابھی رمضان چل رہا ہوگا. سو سورہ شمس کو رمضان سیزن میں 5 سے زیادہ دفعہ پڑھیے, اس سے زیادہ ایڈوانٹیجز ملیں گے. اینڈ بلو سفائر پہننا چاہیں تو 8 سے 10 کیرٹ آپ کے لیے موزوں رہے گا. لیکن اگر آپ یہ ریمیڈیز آلریڈی پچھلے سالوں سے یا پچھلے مہینوں سے پرفارم کر رہے ہیں اور چیزیں ٹھیک نہیں ہو رہی, تو پھر اس پر زیادہ زور نہ لگائیے, پھر اس سے نیکسٹ سٹیپ والی ریمیڈیز کی طرف جائیے. بٹ نیکسٹ سٹیپ والی ریمیڈیز آفٹر یور پرسنل ڈائگنوسس, اپنے برتھ چارٹ بنوانے کے بعد انہیں کنسیڈر کریے. برتھ چارٹ میں شور ہو جائے گا کہ پرابلمس کیا ہیں اور اسے کیسے ڈیل کیا جا سکتا ہے. اس کے لیے یہ نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں, آپ ان پر رابطہ کر کے اپنے لیے ٹائم لے سکتے ہیں. بٹ وہ فری فورم نہیں ہے کیپریکونینز, ہوپ فلی آپ انڈرسٹینڈ کریں گے. اگلے ہفتے عید کے بعد دوبارہ روٹین شروع ہو جائے گی, اینڈ اس روٹین میں میں زیادہ ڈیٹیل سے ویڈیو آپ کی خدمت میں پیش کر سکوں گا. اگر کوئی چیز ایسی جو کمنگ ویڈیو میں آپ پوچھنا چاہیں یا سننا چاہیں تو کمنٹس میں اظہار کر دیجیے گا, میں کوشش کروں گا اس کو ایڈریس کر سکوں. اب اپنی دعاؤں میں مجھے اور میری ٹیم کو ضرور یاد رکھیے گا, آپ کی دعائیں ہمارے لیے بہت قیمتی ہیں کیپریکونینز. اینڈ چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا, آپ کی سبسکرپشن ہماری حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی ہے. اگلے ہفتے تک کے لیے اللہ نگہبان.